अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको बता दें एक अहम इतला आ रही है मैसूर बेंगलोर से, जहां पर एक कश्मीरी नौजवान की मुबैना तौर पर दिल की हरकत बंद होने से मौत वाका हो गई है। जी हां, काफ़ी दुखी खबर आ रही है बेंगलोर से, जहां पर मैसूर यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम एक PhD स्कॉलर की मौत हो गई है। और इस हवाले से हम आपको इतला दे रहे हैं कि उस नौजवान की लाश जो है वो एक हॉस्पिटल की मॉर्चरी में इस वक्त पड़ी हुई है। ताहम उनके घर वालों को शायद इस हवाले से कोई इतला अभी तक नहीं मिली है। बताया जा रहा है कि गुज़श्ता 2 रोज़ से लगातार वहाँ पे कुछ मुकामी कश्मीरी जो हैं वो काफ़ी परेशान हो गए हैं, वो उनके घर वालों से राबता करने की कोशिश की कर रहे हैं। ताहम यह भी बताया जा रहा है कि उनके घर वालों से अभी तक राबता नहीं हो सका है, इसलिए हम कुलगाम की पुलिस को भी ये बताना चाहेंगे कि अगर बताया जा रहा है, ये जो फोटोग्राफ आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं यही फोटोग्राफ है जो उस नौजवान का है, PhD स्कॉलर है ये नौजवान, और इस नौजवान की मौत मैसूर यूनिवर्सिटी में हुई है, वहाँ के हॉस्टल में बताया जा रहा है। काफ़ी नेक नौजवान, दिल का दौरा पड़ने से इसकी मौत वाका हो गई है। मुकामी नौजवान अब वहाँ पे कोशिश कर रहे हैं कि इसकी डेड बॉडी को किसी ना किसी तरह से आखिरी रसूमात या जो तदफीन का अमल है उसके लिए वापस कुलगाम भेजा जाए, लेकिन अभी तक घर वालों से राबता नहीं हो सका है। कश्मीरी नौजवान हमारे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप वनतो इस क्या छु ये सूरत यूसी वाका छु आमुत पेश, आप मुतलिक दी तो इस जानकारी थोड़ा। जनाब इसे जो इस रात से जो इस चीज के फेसबुक उसे आज बुझ आज लड़का तो इवन उगड पनन तारुप करने उगड। मेरे छु नाम जावेद अहमद, इसे चीज बिजनेस करा मैसूर मदर्स आनेस। इसे जो सुबह रात सुबह इस कॉल फेसबुक इसे किने सोचा आज बुझ आज डेथ गमस लड़का आप छु मैसूर यूनिवर्सिटी है। तो पता गुण आज बर्दाश्त क्या खून आज पन बो सुन क्या आज जानो नहीं कहीं क्या फेसबुक मैसूर मे मैसूर मे गई पे मे कौन त्रेन पन्न बायन फोन तिम दी दुकान गई जोर तो गई पे हॉस्पिटल मेन सिटी हॉस्पिटल तुम तिमन इत गुत लड़का दुपा सो तम सन् डेड बॉडी सह कर रफर बनी मंडप मैसूर डेंटल कॉलेज पत्स गई डेंटल कॉलेज सिक्योरिटी गार्ड नबर कहीं दुपा इत दलील गम दुपन आ तम सन् डेड बॉडी अंदर कहीं अगर तुम गो तुम हूँ वह जावेद तमो शनाख्त तमिश्रे اہن حظ آشرے پہ مسجد مز رومس مسمت مسجد رومس مسمت تیس مطلب امس روم الگ پہمت تی رومس مس تیس ڈیتھ گم رومسی مس گم پہ نمت اس بوز مگر رات امس اوتر ڈیتھ گم اہن حظ جناب پہ گئی کم پہ اتن ویت گو نرداشت کی اندر اچھا کی وی یہ دکان کھسن وسن مطلب یہ پہ آئی زور نفر اس مدد شدہ تمس تین کرو چلنے ولس فون تم ووت کی پوائے اس فیس بکس پہ تو پہ وون ام دن امس گرک دام تم واتن پگہ مطلب رات شام وات تم یور تو اس کرو کانٹیکٹ اس فون کرو تھوڑا ہیلپ پہ گئی سنگ ضرورت پہ صبح گئی صبح درائی دون 8 بجے پہ کور اس دے یور آن ون کہین ڈیڈ باڈی اندر کہین کہین تور نا نا ون کہین آمت نا خیالی تھزو تھی اور گزو بیت دزو نظر اگر تھی پان تیو تھوڑا ایمبولینس ویمبولینس کریں تو تھوڑا کیا اخ سن تھو خیال جناب جناب گئی نو گئی بوائے کرو کوشش کلگوم کلگوم رابطہ کر انشاء اللہ اگر اس گور رب تو کلگوم تو ونو ضرور تھی جاوید صاحب مال کس کانٹیکٹ نمبر اگر بالکل بالکل کرو چونکہ تھی ون سانی نوٹس مز انشاء اللہ کرو کوشش تو تھی دیزو ترین مال دگ وا اپس پکان کی لاور لاش کی انشاء اللہ گھر وات تو آخری رسومات تم تسن تمس ادا انشاء اللہ تو تھی دیزو نظر اور نظر اور چلو مے کرزو فون مے سی روزو رب جناب جناب شکریہ شکریہ السلام علیکم تو ناظرین بات کر رہے تھے جاوید احمد جو اس وقت میسور میں ہیں بتایا جا رہا ہے کہ ایک کشمیری نوجوان کی لاش وہاں پر ایک ہاسپٹل میں مقامی ہاسپٹل میں پڑی ہوئی ہے دل کا دورہ پڑنے سے یہ نوجوان ازجان ہو گیا اور جان بحق ہو گیا آپ کو بتا دیں بتایا جا رہا ہے رپورٹس کے مطابق اس نوجوان کا تعلق کلگام جنوبی کشمیر کے کلگام کے ساتھ ہیں تو برائے مہربانی اگر آپ ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں آپ بھی اس نوجوان کی تصویریں ہم دکھا رہے ہیں اور ان کے گھر والوں سے اگر آپ پہچانتے ہیں تو ان کے گھر والوں کو آپ ضرور اطلاع دیجئے گا بہرحال یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے
एक दुख भरी खबर है, जो भी इंसान इसको पहचान सके तो काइंडली इनके घर वालों को बता दें कि मैसूर के हॉस्पिटल में उनकी डेड बॉडी इस वक्त पड़ी हुई है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।